अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ नाइट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान यासी। मुल्क की सियासी सूरत हाल की बात करें तो अब 21 अक्टूबर को पाकिस्तान मुस्लिम नून के सरबराह और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मियां नवाज़ शरीफ की वतन वापसी हुई है। उसके बाद उन्होंने जलसा किया लाहौर में और उन्होंने अपनी तकरीर के दौरान इस बात का इज़हार किया कि उनको अगर दोबारा से मौका दिया जाता है तो वो मुल्क की खिदमत करने और मुल्क को दोबारा से स्टेशन टाइगर बनाने में अपना किरदार अदा करेंगे। मियां नवाज़ शरीफ ने जो कौम से और उसके अलावा अपने जो उनके कारकुनान मौजूद थे जलसे से खिताब करते हुए मुख्तलिफ गिलों शिकवों का भी जिक्र किया। उसके साथ साथ बार बार वो ये कहते नजर आए कि उन्हें दोबारा से अगर मौका मिला तो वो वहीं से जो सफ़र रुका हुआ है वो दोबारा से शुरू करेंगे। आज हम इस हवाले से आवाम से बात करेंगे, शहरियों से जानेंगे एक आम शहरी क्या सोच रहा है, एक आम वोटर के क्या इस वक्त थिंकिंग है कि वो मुल्क की सियासत के बारे में, मुल्क की सियासत की जो लीडरशिप है, सियासी लीडरशिप, उसके बारे में क्या राय रखता है। क्या उसे भी उम्मीद है कि जो एक उम्मीद है पाकिस्तान के नाम से भी एक ट्रेंड चलता रहा, तो क्या उसे भी आम शहरी को भी उम्मीद है कि उसके हालात बदलने वाले हैं, मुल्क में बेहतरी की तवक्को है। क्या कौमी लीडरशिप और जो सियासी लीडरशिप मौजूद है, क्या उनके पास इतना विजन है कि जो मुल्क के मुआशी हालात हैं उस पर काबू पा सकें। और उसके साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि आम जो मजदूर है, आम शहरी है, आम दुकानदार है, आम काम करने वाला शहरी, उससे भी बात करें। उसके साथ साथ हम कोशिश करेंगे कि दीगर सियासी जमातों का भी मौक़िफ़ ले सकें कि दीगर सियासी जमातें इस सारी सूरत हाल पर क्या राय रखती है, पाकिस्तान पीपल पार्टी की क्या राय है। उसके अलावा दीगर सियासी रहनुमाओं से भी बात करने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ रहेगा। नाज़रीन, जिस तरह हम बात कर रहे हैं नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के हवाले से और उन्होंने खिताब भी किया, हम ज़रा नौजवान मौजूद हैं, ज़रा उनसे बात करने की कोशिश करेंगे कि वो क्या कहते हैं। आप सुनाएं, क्या हाल है आप? अल्लाह का बड़ा करम। क्या करते हैं आप? हमारा चिकन का कारोबार है। चिकन का कारोबार है। मियां नवाज़ शरीफ इतवार के रोज़, हफ्ते के रोज़ वापस आए, उन्होंने खिताब भी किया जलसे से। क्या लगता है नवाज़ शरीफ की वतन वापसी के बाद मुल्क की सियासी सूरत हाल बेहतर हो जाएगी? सर, मुल्क की सियासी सूरत हाल तो इस टाइम बहुत ख़राब चल रही है। जब तक इलेक्शन नहीं होंगे, जब तक कोई सियासी इस्तेकाम नहीं आएगा, कोई भी हो, कोई भी पार्टी जीते, इलेक्शन होना लाजमी है। एक पार्टी का पता चले भाई आ रही है, वो अवाम कौम के लिए कोई काम करे जिसकी वजह से अवाम को रिलैक्स फील हो। नवाज़ शरीफ ने कहा कि मुझे अगर दोबारा मौका मिला तो मैं दोबारा से जहाँ से सफ़र रुका था वहीं से शुरू करूँगा। तो क्या लगता है नवाज़ शरीफ और उनकी टीम के पास इतनी ज़्यादा क्रेडिबिलिटी या इतना विजन है कि वो मुल्क के हालात बेहतर कर सकें? सर जी, बात यह है, जो देखो अवाम जिसके साथ है ना, वो वोट की पावर से ही आएगा। जो अवाम को लगता है ये हमारे लिए बेहतर करेगा, उसको ये चाहिए वोट लेने के बाद जब इलेक्शन में यानी कि पावर में आए तो अवाम के लिए बेहतर से बेहतर इक़दाम पेश आए करे, चाहे कोई भी जीते, लेकिन अवाम के लिए तो रिलैक्स होना चाहिए ना। आवाम के लिए माहौल बेहतर होना चाहिए। वो ये कह रहे हैं कि ये तो इलेक्शन में फैसला होगा कि कौन सी लीडरशिप आती है, लेकिन लीडरशिप को और जो सियासी रहनुमा है वो अपना बयानिया दें। क्या हाल है भाईजान? अल्लाह का शुक्र है आप भाई। क्या करते हैं? हमारा भी गोश्त के काम है आपका भाई। भी गोश्त का काम है। तो जो अभी नवाज़ शरीफ की वतन वापसी हुई है, उसके अलावा सियासी मैदान में भी हल्की सी हमें वो तेज़ी नज़र आ रही है। पहले बिल्कुल हर चीज़ रुकी हुई थी। क्या लगता है कि अब कुछ हालात बेहतरी की तरफ जाने लगेंगे? बेहतरी होगी जी, बेहतरी होगी। नवाज शरीफ आ गए, सब बेहतर होगा इंशाल्लाह। नवाज़ शरीफ साहब को उम्मीदें हैं? हाँ जी, उम्मीद है, बहुत ज़्यादा उम्मीद है, हमें भी उम्मीद है। ठीक है। और हम शुरू से ही नवाज शरीफ के साथ हैं। जब ये था तो देश के अंदर, मुल्क के अंदर जो है सुकून था। हाँ, नया मिला गया हमें, ठीक है। सिवाय जलालत के। तो आप कहते हैं नवाज़ शरीफ को दोबारा अगर मौका मिलता है तो हालात बेहतर हो जाएंगे? बिल्कुल। हालात बेहतर हो जाएंगे। एक और शहरी भी मौजूद हैं। क्या हाल है जी आपके? शुक्र है अल्लाह का सर। सुनाएं, कैसे चल रहे हैं काम काज? अल्लाह की रहमत है। क्या काम कार है नहीं। अब नवाज़ सर शरीफ वापस आ गया है, वापस आ गया, क्या करेगा? कह रहे हैं कि मैं खिदमत करूंगा। क्या खिदमत करेगा? क्या खिदमत किया आज तक इन्होंने? कहते हैं, पहले भी जब मुझे मौका मिला मैंने भरपूर खिदमत की है। क्या पुरपूर ऐसे झूठ मारते हैं साहब, आते हैं लूटते हैं चले जाते कोई हैं। तवक्को नहीं है? नहीं, कोई तवक्को नहीं। तवक्को नहीं। हम जरा आगे चलेंगे। एक और भाई यहाँ पे थोड़ा सा किशमिश खा रहे हैं। भजन, क्या हाल है आपके? ठीक। कैसे चल रहा है काम? फिलहाल ढीला जा रहा काम, मज़ेदार नहीं जा रहा? मज़ेदार वो नवाज़ शरीफ साहब वापस आ गए हैं, क्या लगता है उनकी वापसी के बाद कुछ हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे? नहीं। क्यों? ये तो अल्लाह ही जानता जी। आपको लगता नहीं है कि बेहतरी आएगी? नहीं, बेहतरी नहीं आएगी भाई। इनको नहीं लगता कि बेहतरी आएगी। हम जरा भाईजान, क्या हाल है आपके? कैसे अल्हम्दुलिल्लाह चल रहा है रक्षा? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। बेहतर जा रहा है। अभी जो सियासी सूरत हाल चल रही है, नवाज शरीफ साहब की वापसी हुई है, लाहौर में जलसा किया है, खिताब किया है, तो कहा है कि मुझे मौका दें, मैं खिदमत करूँगा और बहुत सारी बातें हैं। तो क्या लगता है कि अब बेहतरी की चांसेस दिखाई दे रहे हैं या अभी आप लोग नाउम्मीद बैठे हैं? भाईजान क्या दिखाई देंगे,
عوام کو صرف انہوں نے اپنا بنانے کے لیے کچھ مہنگائی کم کی ہے. 5-6 مہینے پہلے انہوں نے پیٹرول ایک دم بڑھایا تھا. اب اس کے آنے پر انہوں نے 50 روپے 80 روپے کم کیا ہے. کیا فائدہ ہے اس کا؟ کوئی فائدہ نہیں ہے. غریب وہی مزدوری کر رہا ہے, مزدوری بالکل کم ہے. ان کی چیزیں دیکھو تو بڑی مہنگائی کر دی ہے. اب پیٹرول دیکھو کہاں پہنچ گیا ہے. مہنگائی 500 روپے جھاڑی دیتے ہیں مزدور کو, وہ کیا کھائے گا؟ آپ کہتے ہیں کہ آپ کو کہیں بھی کوئی بہتری نظر نہیں آ رہی. ادھر ہمیں کوئی بھی بہتر نظر نہیں آتا. پر ہماری اپیل ہے کہ جو بھی حکمران ہے اسے چاہیے کہ عوام کے بارے سوچے. حکمران تو وہی آئے گا جس کو عوام منتخب کرے گی, جس کو عوام ووٹ دے گی. عوام کے کیا وجہ, ہمارے تو چانسز ہیں. آیا تھا, اس نے شروع میں کام کیے تھے, پھر وہ بھی خراب ہو گیا. جو بھی آتا ہے وہ اپنے پیٹ کے بارے میں سوچتا ہے, عوام کے بارے میں صرف باتیں کرتے ہیں. باتیں کرتے ہیں. جو بھی آتے ہیں اپنے بارے میں سوچتے ہیں. ان کو کسی کا کوئی خیال نہیں ہے کہ غریب کہاں مر رہا ہے کہاں نہیں مر رہا. ہم کیا درخواست دیں, کوئی بات ہی نہیں سنتے. کوئی بات ہی نہیں سنی. یہ ایک آپ نے عام آدمی کی گفتگو جانی جو سارا دن محنت کرتا ہے, سارا دن رکشہ جلاتا ہے. وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ کوئی آ رہا ہے کوئی جا رہا ہے, کیونکہ میرے حالات بدلنے کو نہیں ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اب دیکھنا یہ کہ آنے والے دنوں میں کیا حالات بنتے ہیں, اور جب تک عوام کے حوالے سے کوئی اچھی خبر نہیں آئے گی, ریلیف نہیں ملے گا, تب تک انہیں کسی قسم کی توقع نہیں ہے. ہم ذرا مزید بھی لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ وہ موجودہ صورتحال کے بارے میں کیا کہتے ہیں. ہم ذرا آگے چل لیتے ہیں اور مزید ایک اور یہاں پہ بھائی بیٹھے ہیں. بھائی جان کیا حال ہے آپ کے؟ وعلیکم کیسا السلام. چل رہا ہے کام؟ بس شکر ہے اللہ کا. بہتر جا رہا ہے. نواز شریف صاحب آ گئے ہیں واپس. آپ نے جلسے کا خطاب سنا تھا ان کا؟ ہاں جی سنا تھا. کیسا لگا ان کا خطاب؟ بس صحیح کہتے ہیں, جو بھی ہے وہ اچھے لیڈر ہیں پاکستان کے, یہی کہہ سکتے ہیں. تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کے آنے سے کچھ حالات بھی بہتری کی طرف جائیں گے؟ لگتا تو ہے ایسے کہ بہتری کی طرف جائیں گے, کیونکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ پہلے بھی 15 سال یا 20 سال انہوں نے حکومت کی ہے پاکستان پہ, مطلب کہ وزیر اعظم رہے ہیں. تو اچھا کام کیا تھا انہوں نے, بجائے ان سے بہتر ہی کیا تھا. جیسے خان ہو گئے یا شہباز شریف ہو گئے. شہباز شریف نے بھی دیکھ لیں آپ کہ ہیں تو ان کے بھائی, لیکن کام آپ ان کا بھی دیکھ لیں کہ اب آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ بہتر ہی کریں. شہباز شریف اور نواز شریف میں فیصلہ آپ کا ووٹ نواز شریف کے حق میں, لیکن ہیں دونوں اکٹھے ہی. ہاں ہیں دونوں اکٹھے ہی, لیکن شہباز شریف کے بارے میں تو میری اچھی رائے نہیں ہے. تو نواز شریف بیسٹ ہیں, بڑے ہیں. نواز شریف بیسٹ ہیں شہباز شریف کے. جی بھائی جان حاضر. السلام علیکم. پہلے تو اور طبیعت ٹھیک ہے؟ آپ حال دیں. شکر الحمدللہ. میاں صاحب آ گئے ہیں واپس. ماشاء اللہ جی, مبارک ہو. خیر مبارک. سب بھائیوں کو میری طرف سے مبارک ہو. میاں صاحب آ گئے ہیں, انشاءاللہ آئے ہیں تو کچھ نہ کچھ کر کے جائیں گے. آپ کو لگتا ہے ان کا خطاب سنا تھا؟ انشاءاللہ وہ کچھ نہ کچھ کر کے جائیں گے. ہمیں بڑی امید ہے, بڑی آس ہے. سن 2018 میں اگر آپ واپس جاؤ نا بیک کر کے, تو الحمدللہ میں نہیں مانتا کہ کوئی بھی اشیاء اتنی مہنگی تھی جتنی کہ اب ہو چکی ہے. اور نہ ہی میں کسی کو الزام دیتا ہوں خان نے کیا, کیونکہ اب دیکھو ایک چیز منڈی سے آ رہی ہے 100 روپے کی دھڑی, 20 روپے کلو پڑتی ہے. وہ شاپر کا اور کرائے کا نکال کے اپنی محنت مزدوری کا لگا کے وہ یہاں پہ لا کے اسے سیل کر رہے ہیں 70 روپے کلو. تو آپ کہتے ہیں یہ خود ساختہ مہنگائی ہے. 300 روپے دھڑی پڑ جاتی ہے. وہ 100 روپے کلو لا کے اور 250 روپے دھڑی کے پیچھے وہ بچا رہے ہیں. اب ایک اشیاء کے اندر 250 روپے بچا رہے ہیں, تو اس میں نواز شریف کا کیا قصور ہے یا خان کا کوئی کیا قصور ہے؟ کہتے ہیں نواز شریف کے پاس کچھ ہے تجربہ کہ وہ حالات بہتر کر لیں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے بھی امید ہے, اور نیچے نواز شریف سے بھی بڑی امید ہے کہ جو کچھ بھی ہوگا بہت ہی اچھا ہوگا, اور بہتر راستہ انشاءاللہ اختیار پائیں گے انشاءاللہ. اور عوام جتنی بھی ہے امید ہے کہ خان کے دور میں ویسے ہم لوگ رکشہ چلاتے ہیں, کبھی لگی اور کبھی نہیں لگی, یہ حساب ہے ہمارا تازی مزدوری والی. لیکن خان کے دور میں ہم نے ایک چھٹی بھی نہیں, مجھے 5 مہینے ہو گئے رکشہ چلاتے ہوئے, میں نے ایک دن بھی چھٹی نہیں کری. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ اگر نواز شریف کا وقت ٹائم آیا تو ہم 10 چھٹیاں بھی کریں گے, تو ہم ریلیکس ماحول. کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف کے دور میں انہیں آرام کرنے کا بھی موقع ملے گا, کیونکہ وہ سارا دن کام کرتے ہیں. کیا حال ہے آپ کے؟ الحمدللہ سر لے کے گھوم رہے ہیں, کہاں گئے تھے؟ میں CMH گیا تھا. یہ بتائیں کہ ابھی نواز شریف واپس آئے ہیں, کوئی لگتا ہے کہ ملک کی حالات بہتری کی طرف جائیں گے؟ دیکھو وہ تو خود کچھ 7-8 سال بعد آیا, تو لگتا تو نہیں ہے. 4 سال بعد جتنے سال بعد بھی آیا, لگتا تو نہیں ہے کہ کچھ حالات بہتر ہوں گے. اگر کر دے تو اچھی بات ہے, عوام بھی اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. آپ کو نہیں لگتا؟ جی نہیں, دیکھیں اگر کرنے ہوتے تو پہلے بھی کر دیتا, پہلے بھی حکومت رہی ہے اس کی. تو ہم تو یہی کہیں گے تو اچھے ہو جائے تو بہتر ہے پاکستان. تو بہتر ہے, نہیں فی الوقت توقع نہیں ہے. ہم ذرا یہاں بھائی کریں. بھائی جان کیا حال ہے آپ کے؟ اللہ کی کرم نوازی. نواز شریف صاحب آ گئے ہیں, خطاب بھی کیا ہے, تقریر بھی کیا ہے, سنی آپ نے؟ جی کیسی لگی ان کی اسپیچ؟ بالکل ہی نہیں چنگی لگی. کیوں؟ نہیں, ہم کسی پارٹی کے نہیں ہیں.
मुल्की हालात में जो पार्टी आप मुंतखब करेंगे अल्लाह ही ठीक करेगा, बाकी हम किसी पार्टी पार्टी के वसीला बनाते हैं ना, आप जिसको मुंतखब करेंगे वही जाएगा हुकूमत में। नहीं, इंशाल्लाह अल्लाह ही हमारे हाफिज़ है बस। अल्लाह तो सबका मुहाफिज है। बाकी हम नवाज शरीफ को नहीं चाहते, आप नहीं चाहते, नहीं चाहते, आपको उनको इनके इक़दामात आपको पसंद नहीं नहीं पसंद है हमें। पसंद। क्या हाल है भाई, अल्लाह का क्या करते हैं आप? यही काम करता हूँ। हाँ, मजदूरी करते हैं। तो कैसा चल रहा है काम? बहुत अच्छा कब चल तक बना लेंगे? न्यू ईयर को ओपनिंग है। अभी 2-3 महीने हैं आपके पास। अच्छा ये बताओ, नवाज शरीफ वापस आ गया है, को लगता है कि आम मजदूर की भी हालत बदलेगी या वही इंशाल्लाह ज़रूर बदलेगी। जी तो है? हाँ बिल्कुल है। कोई सियासी जमात से भी तो कोई ऐसे नून लीग से? नून लीग से। नून लीग से इनको तो है, बाकी सियासी जमातों से नहीं है। हम ज़रा आगे चल लेते हैं और मज़ीद भी कोशिश करेंगे लोगों के साथ कि वो इस पर बात कर सकें, इस पर राय दे सकें और जान सकें कि यहाँ पर वो जो हालात हैं वो किस तरह से बदल जाते हैं। चलिए, क्या हाल है तुम्हारे? वालेकुम सलाम, खैरियत। किਵੇਂ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਕੰਮ ਕਾਜ? बस कोई गुजारा है। नवाज शरीफ वापस आ गया है, ਕੀ लगता है कि हालात ही कोई बेहतर क्या गिनसी का हुकूमत उन्होंने को मिल रही है? देखो जी, अल्लाह ही बेहतर जानता है कौन हालात बेहतर कर सकता है, कौन नहीं कर सकता। 3 दफ़ा तो वज़ीर आज़म रहा, कोई अंदाज़ा तो हो सी ना। जी जी, अल्लाह करे कोई बेहतरी हो जाए। अल्लाह करे कोई बेहतरी हो जाए, लेकिन कोई तवक्को पर नज़र नहीं आ रहा। हम जरा आगे चलते हैं। वजन क्या हाल है आप? अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत। क्या करते हैं आप? मैं जॉब करता हूँ। जॉब करते हैं। नवाज शरीफ साहब वापस आए हैं मुल्क में, लगता है कोई सियासी मंजरनामा बेहतर होगा? क्या है, बस वो वही पुराने, खाने को कुछ है नहीं, महंगाई इतनी है, पेट्रोल अभी कह रहे हैं, सुनने में यही आ रहा है कि गैस डबल हो जाएगी, ठीक है। और पेट्रोल रिसेंट अभी इन्होंने सस्ता किया है, मुझे लग रहा है सस्ता तो कर दिया, लेकिन वो जो आम आवाम को मिलना चाहिए रिलीफ, वो नहीं मिल रहा। तो नवाज शरीफ ने जो खिताब किया, तो आपको कोई उनकी खिताब में कोई बेहतर बातें नज़र आई जो कि लगे आपको उम्मीद हो कि अगर ये हुकूमत में आ जाए तो कुछ बेहतर कर लेंगे? आप सही पूछें, ठीक है। इन सियासतदानों से ना इतना के दिल भर गया है कि किसी की तकरीर सुनने को दिल ही नहीं करता। सुनी नहीं? सुनी नहीं। आपने म्यूट कर दिया टीवी? जी जी, टीवी देखा ही नहीं है, टीवी नहीं देखा। अब कोई भी चीज़ लगा लें टीवी पे, वही किस्से हैं कि रोज़गार है नहीं किसी बंदे के पास। आवाम की बात नहीं होती वहाँ पे, कुर्सी बांटने का चक्कर लगा। यही सिलसिला है। ये जो जंग है ना, ये अवाम के लिए नहीं है, ये कुर्सी के लिए चल रही है। इक़्तिदार की जंग है, अवाम की जंग नहीं है, अवाम के मसाइल को हल करने की जंग नहीं है। इन भाई का ये मौक़िफ़ है। हम ज़रा अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है आपके? ठीक है। आज बात कर रहे हैं मुल्क की सियासत पे। नवाज शरीफ आ गए हैं वापस, उन्होंने तकरीर भी किया, लाहौर में जलसा भी किया। क्या लगता है कि उनके पास कोई विजन है कि अवाम के हालात बेहतर कर सकें या खाली बातें की है? विजन क्या है, खाली ड्रामा ही है और क्या है। तो अपने दर्द बयान कर रहे थे, उन्होंने कहा कि मुझे मौका नहीं मिला, मैंने एशियन टाइगर बना देना था, मैंने मुल्क की खिदमत करनी थी। नहीं, यहाँ क्या होगा, यहाँ तो मुल्क में हालात देख लें आप, महंगाई है, बेरोज़गारी है, और यहाँ लोग जो हैं तंग हैं, बेरोज़गार हैं। तो आपको कोई तवक्को नहीं है? नहीं। क्या हाल है भाई? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या करते हैं आप? हम काम करते हैं। अच्छा, किसान हैं। नवाज शरीफ आए हैं वापस, क्या लगता है कि किसानों के लिए भी इसके पास कोई विजन है या खाली बाकी उन्होंने तकरीर तो बहुत अच्छी की है, आवाम को आसरा भी दिलाया है, क्या लगता है कि आवाम भी मुंतखब करेगी, वोट देगी? मुझे नज़र नहीं आता। आपको क्या नज़र आ रहा है फिर? जी, आपको क्या दिखाई दे रहा है? हम इमरान खान के साथ हैं। आप कहते हैं खान साहब आ जाएं वो बेहतर है, हाँ, अच्छी बात है। लेकिन वो ये कहते हैं कि मेरे पास विजन है, मैंने पहले भी बहुत खिदमत की है। नहीं, हम मुतमईन नहीं है इससे, नहीं है। ये हमारा लीडर नहीं। आप सुने, क्या हाल है जी आपके? वालेकुम सलाम सर। 3 बार के वज़ीर आज़म नवाज शरीफ आ गए वापस। नवाज शरीफ लाए, सरकार बिल उठा के ले आए हैं। पता है जिसने भी इसको तकरीर लिख के दी है ना, जिसने मियाँ साहब को बहुत गलत दी है। अवाम के मेरिट पे सोचते तो अवाम को दलदल से मियाँ साहब निकालते। वैसे मियाँ साहब 3 दफ़ा वज़ीर आज़म बने, इनके जो मशीर हैं ना जितने भी सारे वही पुराने हैं, नवा कोई मशीर इनके साथ। आप ये कह रहे हैं कि बिल तो दिखा दिए लेकिन कौम को हल नहीं बताया। हल नहीं बतलाया भाई, ये इसका हल है। आए हैं, ठीक है, 100 दफ़ा आए, ये इनका घर है, इनका शहर है मुल्तान शरीफ, ठीक है, लाहौर जो भी है इनका पाकिस्तान है। इन्होंने कोई रिलीफ नहीं दिया। बिल ले आए, किसी ने उठा के जो इनको तकरीर लिख के दी है, जिसने भी गलत लिख के दी है। अवाम का मेरिट यही है, अवाम बेरोजगारी में। आपने तकरीर सुनी उनकी? पूरी सुनी है सर। तवक्को थी कि आप समझ रहे थे? तवक्को में किसी पे नहीं है। 3 दफ़ा में तकरीर सुनने से पहले कोई अंदाजा था कि कोई आपके लिए? था भाई, ये बिल लाए हैं उठा के, किसी ने इनको बिल दिए। मेरी हुकूमत में ये बिल इतने आते थे, उसकी हुकूमत में इतना
जितनी कंपनी है, जितने हमारे शेयर हैं, सारे तो ये बेची जा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि कोई हल नहीं दिया मियाँ कोई साहब। हल नहीं दिया मियाँ साहब ने। हम जरा आगे चल लेते हैं, मज़ीद लोगों से बात करते हैं। भाईजान कैसे हो, क्या करते हो? मैं रिवॉल्विंग चेयर का काम चलेगा काम। तो सुनाओ कैसे चला काम? शुक्र है मेरे अल्लाह की मियाँ साहब आए हैं वापस, जलसा भी किया, कुछ तकरीर वगैरह सुनी आपने? तकदीरें यार टिकटॉक पे देखी हैं कैसी लगी उनकी बातें? यार। जो बंदा आता है ना बात वो ठीक ही करता है, उसके बाद पता चलता है वो कैसा है। देखो अभी ये वापस आया ना, ये तो भी इसको एक दफ़ा मौका दोबारा देना चाहिए मेरे देखने पे, ठीक है, क्योंकि आवाम का यही जहन है कि एक दफ़ा मौका देना चाहिए। 3 बार वो प्राइम मिनिस्टर बन चुके हैं, एक बार और आजमा लें। हाँ एक दफ़ा फिर आजमाना चाहिए, क्योंकि वो कह रहे हैं ना कि वापस आया, अभी कुछ 40 रुपये पेट्रोल कम हुआ है, कुछ आटा, कुछ गैस वगैरह। हुकूमत ने किया ना, उसमें मियाँ साहब का कंसर्न? सर सारा कुछ इन्हीं के अंडर में है, ठीक है। आप इस चीज़ को समझते हैं, आप बेहतर समझते हैं, तो मेरे ख्याल में ये है कि इनको मौका देना चाहिए, मौका मज़ीद मिलना चाहिए। इन भाई की राय है कि मियाँ साहब को एक और मौका मिलना चाहिए। अब देखना ये है कि आवाम मौका देती है या नहीं देती, ये तो आने वाले दिनों में वाज़ेह होगा। लेकिन आपने ये गुफ्तगू सुनी, यहाँ एक भाई बैठे हैं जो कि चने खा रहे हैं, उनसे बात करते हैं। भाईजान क्या हाल है आपके? क्या करते हो? जॉब करता हूँ। जॉब करते हैं, कौन से सेक्टर में? मैं मेट्रो प्रोजेक्ट में। मेट्रो प्रोजेक्ट में। मियाँ नवाज शरीफ आए हैं वापस, क्या लगता है उनकी वापसी के बाद कोई हालात में बदलाव नजर आएगा या वही चलेंगे हालात? हालात बदतर हो सकते हैं। बेहतर या बदतर? बदतर हो सकते हैं। बेहतर नहीं, ख़राब हो सकते हैं हालात। खराब हो सकते एक करप्ट आदमी कैसे मुल्क के लिए फ़ायदेमंद हो सकता है? कहते थे, वो कहते थे मैं ईमानदार हूँ, मैंने कुछ नहीं किया, मुझ पे इल्ज़ामात लगाया गया, मुझ पे प्रोपेगेंडा किया गया। तो अगर सच्चे थे तो फिर यहाँ रहते 4 साल फरार क्यों रहे मुल्क से? वो मुझे निकाला गया, जुलावतनी थी मेरी। जलावतनी ये थोड़ी होती है, ये तो बगावत होती है मुल्क के साथ। आप कहते हैं कि आपको कोई उम्मीद नहीं है उनसे? कोई उम्मीद नहीं है। बुजुर्गों क्या हाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। सियासत पहले भी आपने देखी, 3 बार का वज़ीर आज़म भी देखा, ज़रदारी साहब भी देखे, खान साहब भी देखे, बेनज़ीर भी देखी, अब फिर आया मियाँ साहब वतन वापस। क्या लगता है कोई विजन है उनके पास या ज़बरदस्त है, ये बेहतरीन है, लीडर सही लीडर है। आपको लगता है कि आवाम अगर इलेक्शन होता है तो उनको वोट देगी? वोट देंगे इंशाल्लाह, सब वोट देंगे। ये मुल्क चलाना भी जानता है। मुल्क चलाना भी जानता है। जी आपने गुफ्तगू जानी, हम ज़रा मज़ीद भी जाएंगे और लोगों से बात करेंगे कि लोगों में क्या राय है। आज जो हमें एक बेहतरी नज़र आ रही है, तब्दीली नज़र आ रही है कि लोगों के पास अब एक राय है। पहले जो हमें हर वक्त एक मायूसी नज़र आती थी, लोग ये कहते थे कि उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, लेकिन अब कम से कम लोगों की राय डेवलप हो रही है। कोई कह रहा है कि नवाज शरीफ का आना कुछ भी हासिल नहीं होगा, कुछ के नज़दीक नवाज शरीफ के वापस आने के बाद मुल्क की हालात में, मुल्क की सियासत में बेहतरी आएगी। अब हमें ज़रा आवाम के ख्यालात में कुछ हद तक पहले से बेहतरी दिखाई दी है। हम ज़रा मज़ीद भी लोगों के पास जाते हैं और मज़ीद जानने की कोशिश करते हैं कि बाकी लोगों की क्या राय है। हमारे साथ रहेगा, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम एक नाज़रीन, जिस तरह बात करें हैं मौजूदा सूरत हाल के हवाले से, आपने आवाम की राय जानी, हमने शायरियों से बात की, मुख्तलिफ जो लोग थे जिनका ताल्लुक मुख्तलिफ तबका से था, वो कोई मजदूर था, कोई रिक्शा ड्राइवर था, कोई जॉब करने वाला था, कोई स्टूडेंट था, सबकी हमने कोशिश की कि राय ली। हम अब इस वक्त मार्केट में आए हैं, यहाँ पर जो लोग ख़रीदारी करने आए हैं, जो लोग सामान खरीदने आए हैं, ज़रा इनसे भी बात कर लेते हैं कि मुल्क की सियासी सूरत हाल के बारे में इनकी क्या राय है, इनको हालात या जो आने वाले दिनों की चीज़ें किस तरह से बेहतर दिखाई दें। भाईजान क्या हाल है आपके? और ठीक, कैसे चले काम? मेरा काम ठंडा चल रहा है। काम मजा नहीं चल रहा? हाँ, महंगाई बहुत है। नवाज शरीफ वापस आ गया, चोर तो कह दिया मैंने खिदमत की कौम। चोर है, चोर है। तो ये आप उनके सामने बारे में राय ले रहे हैं। हम जरा आगे बात करते हैं, मज़ीद लोगों से बात करने की कोशिश करते हैं। क्या हाल है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। क्या करते हो? हम बिजनेस है, हमारा बिजनेस है। बिजनेस किस चीज़ का? स्पेस पार्ट का। स्पेयर पार्ट का। कैसे चल रहा है काम? बिल्कुल ठंडा है। हाँ जी, काम बिल्कुल स्लो है। नवाज शरीफ वापस आए हैं, तो क्या लगता है कि वो हालात में कोई बेहतरी कर लेंगे? ये तो अब पता नहीं है, ये उनको पता, हमें तो नहीं पता। आपका आईडी कार्ड बन गया? नहीं। आपका अभी आईडी कार्ड नहीं बना। भाईजान क्या हाल है आपके? खुश हैं हम, बिल्कुल नवाज शरीफ से खुश हैं। हाँ, वो इसलिए चाहे जो भी है, ये कूड़ का बाढ़ गया है ना, सही है। वो कहते हैं कि मेरे दौर में रोटी 5 रुपए की थी, बाकी कोई रोटी सस्ती होगी? की है उन्होंने, नवाज शरीफ ने हर काम किया है। मैं 13 साल रहा हूँ उनके साथ, मलिक अफजल खोकर के साथ, सब कुछ अफजल से सब कुछ उन्होंने जो भी कहा है सही कहा रहा है। कहा है वो, ये कह रहे हैं सही का।
یہ ذرا ہم ذرا آگے چلتے ہیں مزید لوگوں السلام علیکم جی، کیا حال ہے آپ کے؟ ان کی سیاسی صورتحال تو سامنے ہے آپ کے، نواز شریف صاحب واپس آئے ہیں، کیا لگتا ہے ان کی واپسی کے بعد کوئی حالات بہتری کی طرف جائیں گے کیا الیکشن ہوتا ہے تو؟ کوئی کسی ریلیف نہیں دیتا، غریب غریب ہی رہتا ہے بس۔ انہوں نے اپنی تقریر میں بجلی کے بل بھی اٹھائے ہوئے تھے، اور یہ ایسے ڈرامے ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں میرے دور میں روٹی 5 روپے کی تھی، اب نہیں آتے ہوئے کر دیتے نا کہ میں اتنے ارب اپنی جیب سے دیتا ہوں، ملک کو بہتر کرتا ہوں، کوئی بھی نہیں سوچتا۔ اعلان کریں تو پھر تو حساب دینا پڑے گا کہ کہاں سے آئے پیسے۔ نہیں، جو باپ کے ہیں وہ بتا دیتے۔ آپ کہتے ہیں الٹا قوم کو کچھ دے نہ کہ قوم کو امید دلائے۔ مشکل ہے جی، ان کو کوئی توقع نہیں ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ میاں صاحب اعلان کرتے کہ وہ اتنے بلین روپیز دے رہے ہیں، لیکن میاں صاحب تو کہتے ہیں کہ ان پہ کیسز ہی جھوٹی ہیں جو ان پہ ہیں، تو پھر وہ کہاں سے پیسے دیتے ہیں۔ ہم ذرا آگے چل لیتے ہیں اور مزید لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہاں پر ایک دیہی والے بھائی بیٹھے ہیں، ان سے بات کرنے کی کوشش۔ السلام علیکم بھیا، کیا حال ہے آپ؟ ٹھیک، کیسے چل رہے ہیں کام؟ بس سلو چل رہا ہے۔ میاں صاحب آئے ہیں واپس، ہفتے کو جلسہ بھی کیا، خطاب بھی کیا، کوئی لگتا ہے کہ ان کے خطاب میں آپ لوگوں کے لیے بھی کوئی تھی پلان کہ وہ بہتر کر لیں گے؟ پتہ نہیں لگ رہا تھا، تو کلے بیٹھے ہیں تو کلے چلے۔ آپ نے نہیں سنی تقریر؟ نہیں تقریر ویسے توقع ہے کہ وہ اگر وزیر اعظم بنتے ہیں؟ نہیں پتہ، ان کو کوئی رائے نہیں ہے۔ ہم ذرا آگے چلتے ہیں۔ بھائی جان کیا حال ہے آپ کے؟ فرسٹ کلاس، شکر ہے چل رہے ہیں کام کاج؟ شکر ہے اللہ پاک۔ میاں صاحب آئے ہیں واپس، انہوں نے ہفتے کو جلسہ بھی کیا، کہ لگتا ہے کہ ان کے پاس کوئی ہے پلان ملک کو بہتر کرنے کا؟ انشاءاللہ تعالی دیکھو یہ ان کے لیے بھی بہتر ہوگا اور عوام کے حق میں بھی بہتر ہوگا۔ اگر وہ عوام کے لیے اچھا سوچیں گے تو ظاہری سی بات ہے اللہ پاک رحمت کرے گا جی، انشاءاللہ میاں صاحب بہتر کر لیں گے انشاءاللہ 100%۔ کیا حال ہے آپ؟ اللہ کا شکر، کیا کرتے ہیں آپ؟ میں بینک میں جاب کرتا ہوں۔ بینک میں جاب کرتے ہیں۔ میاں صاحب آئے ہیں، وہ کہا جاتا ہے کہ وہ کاروباری شخصیت ہیں، ان کے دور میں بقول ان کے حالات بہتر تھے۔ آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس ویژن ہے کہ حالات بہتر کر سکیں؟ آج سے پہلے کچھ نہیں ڈیلیور کر سکے تو اب کیا ڈیلیور کریں گے، تو امید ہے انشاءاللہ اگر خان کو ہی دوبارہ موقع ملا تو خان صاحب بہتر آپشن ہے۔ خان صاحب بہتر ہیں اور خان صاحب بھی پاکستان کو انشاءاللہ بہتر کریں گے۔ صاحب نے تو نوجوانوں کے لیے بھی بڑی دعائیں کرائی جلسے میں، کہا کہ آپ بھی کوشش کیا کریں بہتر کام کرنے کی۔ وہ کہتے ہیں کہ میں نے ایشین ٹائیگر بنانا تھا، میں نے نیوکلیئر ملک بنایا، میں نے روٹی 5 روپے کی دی اور بل بھی اٹھا کے دکھائے۔ تو آپ کو لگتا ہے کہ یہ باتیں خالی باتیں تھیں؟ یہ 3 بار جو پہلے وزیر اعظم رہے ہیں جب ایشین ٹائیگر نہیں بنا سکے، لوٹ کے کھا گئے اس ملک کو۔ ایک عمران خان جو ہے اکیلا لگا ہوا ہے، باقی سبھی چور ہیں سارے۔ موقع نہیں دیا گیا پورا، میری حکومت کو ختم کر دیا جاتا ہے۔ آپ 3 دور دیکھیں، ان کے 3 دور ملے ہیں، 3 دور میں سے ایک بھی دور نہیں کمپلیٹ ہوا اور ان میں کرپشن سے بھرپور وزیر، ان کے کرپشن، سب کرپشن کرتے ہیں جتنے بھی لوگ ہیں۔ آپ کی کیا رائے ہے؟ سر یہ اب آگے ہیں میاں صاحب تو یہ مجھے لگ رہا ہے بہتر کریں گے چیزوں کو، کیونکہ آپ دیکھ لیں ڈالر بھی کچھ کنٹرول میں آ رہا ہے، پیٹرول کی قیمتیں بھی کافی نیچے آئی ہیں، تو مجھے لگ رہا ہے کہ میاں صاحب کو ایک دفعہ کی جو قیمتیں ہیں وہ تو نگران حکومت نے کی ہے۔ میاں صاحب کو تو جب موقع ملے گا، حکومت ملے گی، وزیر اعظم بنے گے تب جا کے کوئی فیصلہ۔ کنٹرول میں آئیں گے، کیونکہ ان کے پہلے دور میں 60 روپے کا تیل تھا، تو ابھی بھی آپ دیکھیں جلسے میں کافی ایک بڑی تعداد دیکھنے کو ملی ہے، نوجوانوں کی دیکھنے کو ملی ہے، تو میاں صاحب ایک دفعہ آ جائیں گے تو کافی حد تک چیزیں میاں صاحب بہتر ہے سر۔ ان کی رائے میں میاں صاحب بہتر ہیں، جو ہمارے ساتھ بھائی موجود ہیں ان کی رائے میں میاں صاحب بہتر نہیں ہے، خان صاحب بہتر ہیں، ہر کسی کی رائے۔ ہم ذرا آگے چل لیتے ہیں اور مزید بھی ذرا لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کیا حال ہے جی آپ؟ ٹھیک، شکر اللہ کا۔ کیسے چل رہے ہیں آج کل کام کاج؟ اب کام کاج تو آپ کے سامنے ہی ہے، ہر بندہ پریشان ہے، تو باقی میاں صاحب آ گئے ہیں، اللہ خیر کرے گا۔ آپ کو توقع ہے کوئی بہتری کی؟ اب تو توقع ہی توقع ہے، اتنا عرصہ کاٹ کے آئے ہیں، اللہ کرے کوئی نہ کچھ کریں گے۔ آپ بہتر کچھ کریں گے؟ ہو جائے گا انشاءاللہ، بہتر کریں گے۔ ہم ذرا یہاں بھائی جان کیا حال ہے آپ کے؟ شکر اللہ کا، آپ سنائیں۔ میاں صاحب آئے ہیں واپس، نوجوانوں کو بھی مخاطب کرتے رہے بار بار، تو آپ بھی نوجوان ہیں، کیا توقع ہے آپ کو؟ نو انٹرسٹیڈ، انٹرسٹ بھی چھوڑ دیا۔ پاکستان میں کچھ ہے ہی نہیں، کیا فائدہ؟ اتنا بڑا پاکستان ہے، بھرا پڑا ہے، سب کو اپنی اپنی پڑی ہوئی ہے۔ قومی لیڈرشپ ہے ان کو بھی تو اور کیا، تو کہتے ہیں میں نے خدمت کی، مجھے موقع ملا تو میں یہ کروں۔ سر اپنے پیٹ بھرے اور کیا کیا۔ آپ کو اعتماد نہیں ہے، یہ ان کو اعتماد نہیں ہے، نوجوانوں کا اعتماد جیتنا سب سے اہم ہے۔ ہم ذرا جائیں گے، ایک بزرگ بھی ہمیں بلا رہے ہیں، ذرا ان سے بات کریں گے کہ ان کی کیا رائے ہے اور وہ کیا سوچ رہے ہیں۔ ہم ذرا یہاں پہ بزرگ، انہوں نے تو کرسی بھی۔ وعلیکم السلام، السلام علیکم جی، بیٹا کیا حال ہے جی آپ کے؟ ہاں جی، وعلیکم السلام جی۔
कैसे चल रहे हैं आजकल काम काज जो हालात? काम कार क्या चलने हैं जी, अभी तो इनके इस्तकबाल देखो चोरों के, बस काम क्या चलने हैं। तो कह रहे थे कि हमने तो मुल्क की खिदमत की है जब भी मौका मिला। कब? 3 बार जब मौका मिला। आप पैदा हुए थे जब इन्होंने खिदमत की है, हमने देखा है खिदमत। 70 साल उम्र है मेरी। मैंने आज तक जो है ना, मेरी बात सुने, जो मुल्क के गरदार हैं, हम वोट नहीं देते कभी। या भुट्टो को दिया था, या भुट्टो को दिया था, हम झूठ नहीं मारते, या खान को दिया है, ठीक है। अब हमारे पास एक ही बंदा रह गया है, उसका नाम है खान। खुशामद की बात नहीं है, मैं ज़िंदगी में इनको वोट कभी दिए ही नहीं है। आपको कभी एतमाद नहीं रहा? ना जी ना, इन पे एतमाद क्या, ये फिर ये धोखा देंगे लोगों को। कह रहे थे अपनी तकरीर में कि मैंने न्यूक्लियर मुल्क बनाया, मैंने धमाके किए, मैंने एशियन टाइगर बनाया। हाँ, ये धमाके वाली बात बड़ी बेहतरीन आपने किया है। ये तो डर गया था, ये तो कतीर खान का मैंने खुद सुना है, और उसने यानी कि जो ना कराया था, इन्होंने क्या करने। कोई तवक्को नहीं। तवक्को खुदा का नाम, तो तुम की सोच रहे हैं, तुम बच्चों की सोच रहे हैं कि इन लोगों से बचो, फराडियों से बचो। जरदारी क्या था जरदारी, हम भुट्टो और बेनज़ीर तक। भुट्टो साहब का दौर कैसा रहा? हैं? भुट्टो साहब की लीडरशिप कैसे थी? लीडरशिप उसने तो हमें ज़बान दी है, जो अब है ना, ये ज़बान नहीं है, तो ज़बान काटने वाले लोग हैं, ये उनकी पार्टी के। ये बेचे मत। अब मैं पिपला हूँ, मेरे पास कार्ड है, मैं सदर रहा हूँ। खुशामद नहीं करूँगा, खुदा की खुशामद करूँगा। ये लोग तो जन्नत देने आए हैं, लानत तुम्हारे मुंह पर, तुम जन्नत क्या दोगे। और जन्नत तुम्हारी तो 2 तक इंतज़ार कर रही है कि तुम कौन से रियासत। देखिए मेरी बात सुने, जो रियासत का गरदार है, गद्दार तो हमें किसी को नहीं कहना चाहिए ना, वो फिर तो एक दूसरे को। बेटा मेरी बात सुने, तनकीद कर मेरी बात सुन ले, ठीक है, आपका जो ड्यूटी है आप करेंगे। हमारे अंदर जो है ना गल चुके हैं, इनके दुख सुन के। महंगाई ख़त्म, और हमने तो भाई 4 आने की रोटी खाई है। एक बात तो बताएं, आप कह रहे कि भुट्टो साहब को आपने क्यों ज्वाइन किया था, उनकी पार्टी में आप क्यों शामिल हुए थे, क्या वजह थी? बड़ी प्यारी बात की है उसने, वो जमहूरियत की कोशिश की है, बहरहाल जमहूरियत बेचारा ला नहीं सका, और यानी कि लोग दे नहीं सके। आपकी नज़र में जमहूरियत क्या है? अभी नहीं है। जमहूरियत है क्या आपकी? जमहूरियत ये होती है आज़ादी, जमहूरियत ये होती है हर बंदा खुशहाल, हर बंदा अपना। ये छुट्टे जा रहे हैं, गरीब पड़ा है, मुर्गी चोर पड़ा है, ये है जमहूरियत इनकी। अवाम की हुकूमत नहीं है ना जी ना, कहाँ अवाम। ये अब भी हुकूमत इनकी नवाज शरीफ की है। ये कौन है यार, ये मुझे ये बताएं, क्या ये मुझे बंद कर देंगे, ढक देंगे? इसी जमहूरियत कहते हैं। जमहूरियत है हक है बोलने का सबको, अल्लाह वाली बात करें, कानून आइन के मुताबिक बोलने का हक है, हक है, उसे कहते हैं जमहूरियत। ये मैं बोल रहा हूँ ना, इंशाअल्लाह ताला यहाँ कोई नहीं बोलेगा, क्यों कि जिसको दोगे वो डरता है, सदा बेचारा डरता है। आज नुसरत भुट्टो की बरसी भी है, आज नुसरत भुट्टो की। कहता हूँ उसकी अजमत को सलाम, बहरहाल जो उसके चेहरे हैं उनसे हमारी माफ़ी। आपका बहुत शुक्रिया, आपने मान कहा। यही नाज़रीन आपने गुफ्तगू जानी, हम मज़ीद भी लोगों से बात करेंगे और उनसे जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या कहते हैं। इस वक्त जो राय आ रही थी, आपने बुज़ुर्ग की भी बात सुनिएगा कि जमहूरी असूलों को यहाँ पे अपनाया नहीं जाता, जमहूरी असूलों को अपनाना सबसे बेहतर है, और इनको मियाँ साहब से कोई तवक्को नहीं थी। बाकी लोगों से हमने बात की, कई लोगों की राय है कि वो आके बेहतर हालात करेंगे, कई की राय है कि उनको कोई उम्मीद नहीं है। हम मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहेगा। मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम एक नाज़रीन, जिस तरह हमने बात की आवाम से, आम शहरियों से बात की, आपने राय जानी। हमने आज अपने प्रोग्राम में बात की मियां नवाज शरीफ की वतन वापसी के हवाले से, और आज की अगर हम दिन की बात करें तो पाकिस्तान पीपल पार्टी की जो रहनुमा रही हैं, जिनको पाकिस्तान पीपल पार्टी मादरे जमहूरियत भी कहती है, मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा, उनकी आज बरसी भी है। उस हवाले से पीपल पार्टी मुल्तान की जानिब से तकरीब का भी इनेकाद होना है।
تو آج ہم بھی وہاں پہنچ گئے تو ہمارے ساتھ پاکستان پیپل پارٹی کے جو ملتان ڈویژن کی قیادت ہے وہ بھی موجود ہے. ہم ان سے جانیں گے کہ وہ کیا کہتے ہیں موجودہ حالات کے بارے میں. آج مادر جمہوریت کا تو وہ برسی منا رہے ہیں. کیا لگتا ہے کہ ہمارے یہاں جمہوریت کو مستحکم کرنے کے لیے ہماری سیاسی جماعتیں کس طرح سے کردار ادا کر رہی ہیں؟ آنے والے دنوں میں جمہوریت کس طرح سے مضبوط ہوگی؟ اور جمہوریت کی جو مین جو سب سے زیادہ جمہوریت میں شامل وہ جمہور ہوتی ہے، جو عوام ہوتی ہے، تو اس کے لیے کیا آنے والے دنوں میں فیصلے ہوں گے، اس پہ ہم بات کریں گے. تو ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان پیپل پارٹی کے ڈویژنل صدر خالد حنیف لودھی صاحب. ہم ان سے بات کریں گے. لودھی صاحب، موجودہ صورتحال چل رہی ہے آج کل، میاں صاحب بھی واپس آ گئے ہیں، آپ کی جماعت کے مین اتحادی رہے ہیں پی ڈی ایم میں. کس طرح دیکھ رہے ہیں پیپل پارٹی اپنی سیاسی حکمت عملی کو کس طرح سے واضح کرے گی؟ آپ لوگوں کو کیا احکامات آئے ہیں پارٹی لیڈرشپ کی جانب سے؟ الیکشن کا ماحول سجے گا تو آپ لوگوں کی کہاں پر کرسی سجے گی؟ پاکستان پیپلز پارٹی جمہوری جماعت ہے اور اس جماعت نے غریبوں، کسانوں، طالب علموں اور ہر طبقے کی نمائندگی کرتے ہوئے جتنی قربانیاں پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت نے اور کارکنوں نے دی ہیں وہ ایک تاریخی مثال ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کا منشور یہ ہے کہ غریب عوام کو سیاست میں حصے دار بنایا. پہلے یہاں پر جاگیرداروں، سرمایہ داروں، وڈیروں کی سیاست ہوتی تھی. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ملتان سے یہاں پر قادری صاحب مرحوم شہر کے صدر تھے، خورشید خان صدر صاحب، مختار وان صاحب آیات ہیں. تو یہ گراس روٹ پہ پیپلز پارٹی سیاست کرتی ہے. امیروں کرتی تھی یا کرتی ہے؟ کرتی بھی تھی اور کرتی بھی ہے. دیکھو نا، اب آپ کے سامنے میں ملتان ڈویژن کا پریزیڈنٹ ہوں، لاپر صاحب شہر کے صدر ہیں، قادری صاحب سینئر نائب صدر ہیں، ہمیں کوئی جاگیردار نہیں ہے. تو یہ آپ کے سامنے مثالیں ہیں نا. تو پہلے مسلم لیگ میں یہ جو ایوب خان کی کمیونل لیگ تھی وہاں پر یہ شہر کے صدر اور ضلع کے صدر بڑے سرمایہ دار، جاگیردار اور ذمہ دار لوگ ہوتے تھے. آپ کہتے ہیں عام آدمی کو بولنے کی طاقت پیپل پارٹی نے دی اور بولنا سکھایا. بالکل، یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو اعزاز ہے کہ پیپلز پارٹی میں قائد عوام ذوالفقار بھٹو نے شہادت پائی، محترمہ بینظیر بھٹو نے شہادت پائی. پیپل پارٹی تو پہلے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی شہادت کی بات کرتی ہیں، بینظیر بھٹو صاحبہ کی بات کرتی ہیں. اب میاں صاحب نے بھی اسپیچ میں اپنی قربانیوں کا ذکر کیا. انہوں نے اپنے جیل کے دن کے احوال بتایا، اپنی بیٹی کی گرفتاری کا بتایا، اس کے علاوہ اپنی بیگم کی وفات کے حوالے سے بتایا. تو کیا لگتا ہے اب یہ بیانیہ اب عوام کے سامنے آئے گا یا پھر عوام کے مسائل پر بھی کوئی بات کرے گا؟ کیونکہ عوام کے مسائل تو یہ ہیں کہ لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، بل نہ دینے کے باعث، آٹا نہ ہونے کے باعث لوگ بھوکے سوئے ہوئے ہیں. تو اس کی بات تو کہیں پر نظر نہیں آ رہی. اب وہی سیاسی جماعت کامیاب ہوگی جو غریبوں کے مسائل حل کرے گی، جو پاکستانی عوام کے معاشی مسائل، اخلاقی مسائل. اب پاکستان کی معیشت آپ کے سامنے ہے. لوگ آٹے کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، گھی کے لیے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں، چینی کا برا حال ہے. تو غریب آدمی کا رہنا بہت مشکل ہو گیا. تو یہ پاکستان پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے. مشکل تو ہو گیا، لیکن کوئی ویژن بھی ہو، کوئی منشور بھی ہو جس پر عمل کر کے یہ ہو سکے. کیونکہ 16 مہینوں کی حکومت ملی، اس میں تمام تر سیاسی جماعتیں شامل تھیں. آپ کی جماعت بھی شامل تھی. آپ کی جماعت کے سربراہ چیئرمین بلاول صاحب وزیر خارجہ رہے، اس کے علاوہ شہباز شریف صاحب وزیر اعظم رہے. تو سب مل کر سب کا تجربہ اکٹھا ہوا. لیکن لوگ یہ کہتے ہیں کہ اس تجربے سے عام آدمی کو کوئی خاصا فائدہ نہیں ہوا. اس اقتدار کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی حصے دار ضرور تھی، لیکن ہمارے پاس وزارت خارجہ تھی. ہم تو بیرونی ملک کا اس کے مسائل حل کر سکتے ہیں نا، ان کے ساتھ ریلیشن شپ ہمارے اچھے ہوں. یہ سارا کام جتنے لوگ تھے یہ نون لیگ کے وزرات تھے. وزارت خزانہ ان کے پاس تھی، صنعت ان کے پاس تھی، پنجاب. یعنی کہ ہم حصے دار تھے. بھاگتے نہیں ہیں کہ ہم حصے دار نہیں تھے، لیکن ہمارے پاس وہ حصے داری نہیں تھی جو ہمیں ملنی چاہیے تھی. ابھی تو جو شیئر بڑھتا ہوا نظر آ رہا ہے اس میں تو سارا ایسا نون لیگ کے کھاتے میں جاتا نظر آ رہا ہے ابھی تک. اب آگے نہیں پتا کیا حالات بنتے ہیں. پیپلز پارٹی انشاءاللہ اپنی حیثیت میں الیکشن لڑے گی اور ہم سیٹیں جیتیں گے، ہم ہاؤس میں آئیں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ چاروں صوبوں سے ہماری نمائندگی ہوگی اور انشاءاللہ تعالیٰ ہم چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کو وزیر اعظم ملک کا بنائیں گے. آپ نے میاں صاحب کی بھی تقریر یقیناً سنی ہوگی. کوئی آپ کو بھی انسپائریشن ملی کہ ان کے پاس کوئی ویژن ہے یا آپ کی رائے ابھی وہی ہے کہ میاں صاحب بس ٹھیک ہے 3 بار پرائم منسٹر بنے؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہ حالات بہتر کر لیں گے؟ میاں صاحب کا جو ویژن پوری قوم کو پتہ ہے. ان کا ویژن اپنی فیملی تک ہی ہے. پیپلز پارٹی کا ویژن غریب عام تک ہے. یہ فرق صاف ظاہر ہے. اسٹیج پر ان کے فیملی کے فرد زیادہ نظر آ رہے تھے. یہ تو آپ لوگ خود اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ ان کا بیٹا، بھتیجا، بھابھی، بہن، بیٹی، تمام لوگ اسحاق ڈار. ہماری پارٹی میں ایسا نہیں ہے. ہماری پارٹی میں ہر طبقے کو نمائندگی ہے.
गरीब को, किसान को, मजदूर को, तालिब इल्म को। और इंशाअल्लाह ताला हम पीपल्स पार्टी मुल्तान से भी जीतेगी और सिंध और पंजाब पूरे में हम नुमाइंदगी लेंगे और मुल्क में गरीबों की फलाह के लिए काम करेंगे। गरीबों की फलाह के लिए काम किया जाएगा। पाकिस्तान पीपल पार्टी के डिवीज़न सदर हमारे साथ मौजूद थे। वो पुरज़म दिखाई दे रहे हैं कि अवाम उनके मंशूर का साथ देगी। उनका ये कहना है कि माजी में भी उन्होंने अवाम के लिए काम किया और अवाम जो आम वोटर है वो पीपल पार्टी पर एतमाद करेगा। अब ये तो आने वाले दिनों में वाज़ होगा। मज़ीद भी बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन, आपने मौक़िफ़ जाना पाकिस्तान पीपल पार्टी के। हमारे साथ डिवीज़न सदर मौजूद है। अब हमारे साथ मौजूद हैं सिटी सदर पाकिस्तान पीपल पार्टी नसीम लाबर साहब। उनसे जानेंगे कि शहर की जो सियासत है उसमें वो MNA के उम्मीदवार भी हैं यहाँ से, तो नून लीग वापस आ गई है, मियाँ साहब वापस आ गए, तो क्या सियासी मंजरनामा क्या नज़र आ रहा है, पीपल पार्टी का क्या शेयर बनेगा और अवाम के जो मसाइल हैं उनके लिए कौन आवाज़ उठाएगा? लाबर साहब, आज पहले तो आप लोग बरसी मना रहे हैं मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा की। आज के दिन के हवाले से आज उनको आप मादे जमहूरियत का खिताब भी पीपल पार्टी ने दिया हुआ है। क्या समझते हैं जमहूरियत के लिए जो जमहूरी असूल हैं, इस वक्त जो मौजूदा हालात चल रहे हैं, आपको जमहूरी असूलों पर अमल होता हुआ दिखाई दे रहा है? हाँ जी, सबसे पहले तो मैं रोई टीवी का मशकूर हूँ कि उन्होंने हमारा मौक़िफ़ जो है वो बयान करने के लिए हमें मौका फराहम किया। आज मोहतरमा नुसरत भुट्टो साहबा की बरसी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हर साल इसे एक त्यौहार के तौर पे मनाती है और मादर जमहूरियत नुसरत भुट्टो साहबा ने जमहूरियत के लिए जो जद्दोजहद की है उसकी मिसाल उससे पहले नहीं थी। दूसरा आपका सवाल था कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जमहूरियत की बहाली में किरदार। पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी की लेगेसी और पीपल्स पार्टी की तारीख़ गवाह है कि हमने, हमारे कारकुनों ने, हमारे ओहदेदारान ने, हमारी तंजीमों ने, हमारी क़यादत ने हमेशा जमहूरियत के लिए जद्दोजहद की है और जमहूरियत की बहाली के लिए ही बेपनाह कुर्बानियाँ दी हैं। इसलिए आप आने वाले दिनों में क्या देख रहे हैं? इलेक्शन आने वाले दिनों में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब बार बार एक ही बात का इयादा कर रहे हैं कि मुल्क में फौरी इंतखाबात आइन के मुताबिक और मुकर्रर वक्त पर होने चाहिए। नून लीग और पीपल पार्टी और बाकी जमातें फिर इकट्ठे होकर आवाम के पास आएंगी बयानिया देने, या सब अलग अलग आना चाहिए? आपकी ज़ाती राय क्या है? मेरी ज़ाती राय ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपने मंशूर पर, अपने इंतखाबी निशान पर अलहदा इलेक्शन लड़े और इनफरादी तौर पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक तारीख़ है और आप देखेंगे कि अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जाले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो हमारी तंजीमें हैं वो फ़ाल हो गई तो हमेशा हमने इलेक्शन जीता है। फ़ाल होंगी या हो चुकी हैं या होनी हैं? जब इलेक्शन की शेड्यूल आएगा तो हम आपको दिखाएंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीमें और जाले कितने फ़ाल हैं। अभी एक जमात बाहर बैठी है, एक जमात आपके हमसाए पे आज शाह साहब पे फ़र्द जुर्म भी आयद हो गया है, तो क्या समझते हैं जिस तरह से अगर एक मेन सियासी जमात है और चाहे छोटी जो भी जमात उसको कहें, तो उसको बाहर बिठाने से क्या इलेक्शन फेयर हो जाएगा या सबको मौका मिलना चाहिए? मेरी ज़ाती राय ये है कि किसी भी सियासी जमात को इलेक्शन के मुहिम में और हिस्सा लेने में ना रोका जाए। और जहाँ तक आपने हमारे हमसाए की बात की है उनके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहता। मैं सिर्फ अपनी सियासी जमात की यानी पीपल्स पार्टी की बात करूँगा। हमदर्दी तो बनती है हमसायगी में। देखें, उनका हमारा हमसायगी एक तरफ रही, लेकिन उनके हमारे नज़रियात मुख्तलिफ हैं और इसमें कोई शक नहीं कि एक वक्त था कि वो भी हमारी पार्टी का हिस्सा थे, लेकिन जैसे ही उनके और हमारे नज़रियात मुख्तलिफ हुए हैं तो हमने अपनी राय उनसे जुदा कर ली। अभी भी नज़रियात पर हमारी सियासी जमातें चल रही हैं, क्योंकि अभी हमने PDM देखी, उसमें तो बहुत सारे नज़रियात के जो हामिल हमारी कौमी लीडरशिप थी वो इकट्ठी हो गई।
اس میں ملائم صاحب بھی شامل تھے، پیپل پارٹی بھی، نون لیگ بھی اور باقی مذہبی جماعتیں ANP. تو نظریات جو ہیں عوام اب یہ سوال کرتی نظریاتی جب ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ عوام کے جو مسائل ہیں ان پر کوئی آواز نہیں اٹھاتا. 16 ماہ کی جو حکومت ملی اس سے پہلے پاکستان تحریک انصاف کو ملی، سب نے عوام کو ایک خواب تو دکھائے لیکن عوام کے مسائل حل کرنے کا ابھی تک کسی کے پاس کوئی ویژن نہیں ہے. آپ نے پہلا سوال کیا کہ PDM پاکستان پیپلز پارٹی PDM کا کبھی بھی حصہ نہیں رہی. ہم ان کے اسمبلی میں شراکت دار ضرور تھے لیکن ہم PDM کا حصہ نہیں تھے. دوسرا سوال آپ کا تھا کہ نظریات. PDM بنانے میں پیپل پارٹی کا مین کردار تھا، سب کو ملائم صاحب کو پھر ہیڈ بنایا. دیکھیں PDM بنانے کی اور بات ہے، PDM کا حصہ ہونا اور بات ہے. دونوں مختلف، ان میں بڑا باریک سا فرق ہے، لیکن ہم کبھی بھی PDM کا حصہ نہیں، ہم ان کے اتحادی ضرور رہے. اور دوسری بات آپ نے کی نظریات کی. پاکستان پیپلز پارٹی کا جو منشور اور جو نظریہ ہے وہ کسی بھی سیاسی جماعت کا نہیں، اور نہ ہی کبھی کسی سیاسی جماعت نے پیپلز پارٹی جیسا انقلابی منشور اور انقلابی نظریہ پیش کیا ہے. مین چیز تو امپلیمنٹیشن ہوتی ہے، اس کا اثر نظر آنا، عوام کو اس کے مطابق چیزوں کا ملنا. تو اس پر بھی کوئی امپلیمنٹ ہوتا نظر دکھائی دے گا اگر حکومت ملتی ہے تو. آپ نے عمل درآمد کی بات کی، اگر کوئی نظریہ ہوگا تو اس پہ عمل ہوگا نا. تو سب سے پہلے جب آپ کی فکر، سوچ اور نظریہ جب آپ قائم کریں گے اس کے بعد اس پہ عمل درآمد دوسرا مرحلہ ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کو جب بھی موقع ملا ہے اس نے اپنی فکر، اپنی سوچ اور اپنے نظریے پر عمل کیا ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور اس میں بھی کوئی دوسری رائے نہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ بے روزگاروں کو روزگار اور غریب طبقات کی بہتری کے لیے اپنا منشور بھی بنایا اور اپنا کردار بھی ادا کیا. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے بات نکالی. ناظرین آپ نے گفتگو جانی، ہمارے ساتھ موجود ہے پاکستان پیپل پارٹی کے سٹی صدر. ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان پیپل پارٹی کے پاس ایسا منشور ہے جس سے عوام کے مسائل حل ہو سکتے ہیں. اب یہ فیصلہ عوام نے کرنا ہے کہ وہ کس جماعت کے منشور کو دیکھ کر ووٹ دیتے ہیں اور پھر وہ جماعت کس طرح سے اس ملک کو، اس ملک کی عوام کو مسائل سے نکالتی ہے. یہ تو آنے والے دنوں میں واضح ہوگا. لیکن آج ہم نے بات کی پاکستان مسلم لیگ نون کے سربراہ کی وطن واپسی پر اور اس کے علاوہ عوام کے مسائل پر. پاکستان پیپل پارٹی کے موقف آپ نے جانا. آج کے پروگرام سے اپنے میزبان بلال خان نیازی کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.